अस्सलामुअलैकुम। जी नाजरीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी और बाब इमाम टीवी पर आज दोबारा से मैं आपके सामने इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत पर इमाम महदी अलैहिस्सलाम के फ़ैसले और इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत किस तरह की होगी, मैं आज की इस वीडियो के अंदर कुछ हदीसें आपके सामने पेश करूँगा जिनसे आप ये समझ सकते हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम की जब हुकूमत कायम होगी तो वो हुकूमत इमाम महदी अलैहिस्सलाम की कैसी होगी और इमाम अलैहिस्सलाम के उस वक्त कैसे फ़ैसले होंगे और इमाम अलैहिस्सलाम लोगों को किस तरह जो है उनके बीच में अदालत को कायम करेंगे। तो आज सबसे पहले मैं उस ही किताब, जैसा कि आपको पहले भी दिखा चुका हूँ, किताब का नाम यानी हुकूमत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के नाम से ये किताब है। शेख नजम तिब्सी की ये किताब है और इसके अलावा बहुत सी और किताबें भी हैं, जैसा कि सबका वीडियो के अंदर मैंने आपको पूरे मुकम्मल हवाला जात दिए। आज भी मैं कोशिश करूँगा कि सबसे पहले हम आज की इस वीडियो की इब्तिदा कुरान की एक आयत से करेंगे जो कि आपके मैं स्क्रीन पर अभी आपको दिखाऊंगा, और उसके बाद जो इस आयत की तफसीर है वो पेश करने के बाद फिर चंद हदीसें मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो अइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम से इमाम महदी अलैहिस्सलाम की हुकूमत के बारे में है। तो आइए सबसे पहले हम स्क्रीन पर चलते हैं और इस किताब को देखते हैं कि इस किताब में वो कौन सी आयत और इस आयत के ज़ैल में अहले बैत अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया है। जी नाज़रीन इकराम, ये आपकी आंखों के सामने हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से ये आयत शरीफा है जो कि सूरह बकरा की है, जिसके अंदर वअलमू अन्नल्लाह युही अल अर्ज़ बअद मौतिहा कि इसके ज़ैल में इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जान लो कि ये खुदा कह रहा है कि जान लो कि खुदावंद आलम ज़मीन को इसके मुर्दा होने के बाद ज़िंदा करेगा। इसकी तफसीर में हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि खुदावंद आलम ज़मीन को हज़रत कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ज़रिए ज़िंदा करेगा। हज़रत ज़मीन पर अदालत बर्पा करेंगे और इसे आदलाना अंदाज से ज़िंदा करेंगे जबकि जुल्म और जोर से मुर्दा हो चुकी होगी। नाज़रीन इकराम, यकीनन आपने ये आयत पहले बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं, आप इसको जानते हैं कि अल्लाह कुरान में कह रहा है कि मैं ज़मीन को मुर्दा होने के बाद दोबारा ज़िंदा करूँगा। तो इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर ये ज़मीन वो इसका जो ज़िंदा करना है ये दो मानी में होता है। एक ये होता है कि जब बारिशें नहीं होती तो ज़मीन से फसल बरामद नहीं होती, उस वक़्त ज़मीन मुर्दा हो जाती है, और उस वक़्त अल्लाह आसमानों से पानी को बरसा के ज़मीन से वो जो चीज़ें जो मुर्दा हो चुकी है उसको ज़िंदा करता है, यानी उसमें से वो फसलों को उगाता है। और एक वो ज़मीन जो मुर्दा हो जाती है, उस ज़मीन से मुराद ये है कि इस ज़मीन पर जो है लोग जब जुल्म राज करने लग जाता है तो उस वक्त ज़मीन जो है वो मुर्दा हो जाती है। तो इसको अल्लाह इस तरह ज़िंदा करता है कि उस पर अदल को कायम करता है। अदल को कायम करने के बाद वो ज़मीन जो है फिर मुर्दा होने के बाद ज़िंदा हो जाती है। वो किससे होती है? अदल के कायम होने से ज़मीन जो है वो मुर्दा अब ज़मीन ज़िंदा हो जाती है। जैसा कि तमाम मसालक के अंदर जितने भी मुसलमानों के फ़िरके हैं तमाम के यहाँ ये हदीस तवातर से मौजूद है कि जब इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम ज़हूर करेंगे तो ज़मीन पर जितना जुल्म है इसको ख़त्म करेंगे और अदल को कायम करेंगे। तो नाज़रीन इकराम, आपने ये हदीस पहले सबसे पहले आपने आयत देखी। इस आयत के ज़ैल में इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया वो भी मैंने आपके सामने पेश किया। अब मैं कोशिश करूँगा कि सबसे पहले हम उस किताब की तरफ वापस चलते हैं और यहाँ पर हम फिर एक चीज़ और को देखते हैं कि हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब हज़रत महदी अजल ताला फ़रजहु शरीफ ज़हूर करेंगे तो माशरा में ऐसी मीज़ान अदालत कायम करेंगे जिसके बाद फिर कोई जुल्म नहीं करेगा। नीज़ हज़रत अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं किसानों
اور لوگوں کے درمیان عادلانہ رویہ اپنائیں گے۔ جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں کہ ایک شخص نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ 500 درہم زکوٰۃ ہے، اسے لے لیجئے۔ امام علیہ السلام نے کہا اسے تم خود ہی اپنے پاس رکھو اور اپنے پڑوسیوں اور بیماروں اور ضرورت مند مسلمانوں کو دے دو۔ پھر امام علیہ السلام نے فرمایا جب ہمارے مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ ظہور کریں گے تو برابر سے مال تقسیم کریں گے اور عدالت کے ساتھ ان سے رفتار رکھیں گے۔ جو ان کی پیروی کرے گا گویا اس نے خدا کی پیروی کی ہے، اور جو نافرمانی کرے گا گویا خدا کا نافرمان شمار ہوگا۔ اس وجہ سے حضرت مہدی علیہ السلام کا نام مہدی رکھا گیا ہے کہ پوشیدہ امور و مسائل سے آگاہ ہوتے ہیں۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی عدالت کے زمانے میں عدالت اتنی وسیع ہوگی کہ شرعی اولیت کی بھی رعایت ہوگی، یعنی جو لوگ واجبات انجام دیتے ہیں ان پر مستحبات انجام دینے والوں کو مقدم رکھا جائے گا۔ مثال کے طور پر حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے زمانے میں اسلام اور الہی حکومت کا پوری دنیا میں بول بالا ہوگا تو فطری بات ہے کہ الہی نعروں کی ناقابل وصف شان و شوکت ظاہر ہوگی۔ حج ابراہیمی علیہ السلام شاعر الہی کا ایک جز ہے جو حکومت اسلامی کی وسعت سے پھر کوئی حج پر جانے سے مانع اور رکاوٹ نہیں ہوگا، اور لوگ باڑ کی مانند کعبہ کی سمت روانہ ہوں گے۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ کعبہ کے ارد گرد ایک بھیڑ ازدحام ہوگا، اور اتنا کہ حج کرنے والوں کے لیے کافی نہ ہوگا۔ پھر امام علیہ السلام حکم دیں گے کہ الویت ان کی ہے جو واجب ادا کرنے آتے ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے بقول یہ سب سے پہلی عدالت کی جلوہ گاہ ہوگی۔ حضرت صادق آل محمد علیہ السلام فرماتے ہیں سب سے پہلے حضرت مہدی اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی عدالت سے جو چیز آشکار ہوگی وہ یہ ہے کہ حضرت اعلان کریں گے جو لوگ مستحبی حج مناسک اور حجر اسود کو چومنے اور مستحبی طواف انجام دینے جا رہے ہیں وہ واجب حج ادا کرنے والوں کے حوالے کر دیں۔ دلوں پر حکومت۔ ناظرین کرام، میں یقیناً آپ کے سامنے یہ سب کچھ پیش کیا۔ اب میں چاہوں گا کہ آپ کے سامنے سب سے پہلے وہ تمام حوالہ جات بھی پیش کر دوں تاکہ ہم سب کو یہ پتہ چل سکے کہ یہ کس کس کتاب کے اندر یہ ساری باتیں موجود ہیں۔ اگر آپ پڑھنا چاہیں، ان تمام کتابوں کو دیکھنا چاہیں تو آپ کو ان میں سے جا کے یہ مل سکتا ہے۔ تو کمال الدین جو ہے پیج نمبر اس کا 372 ہے، کفایت الاثر ہے، صفحہ نمبر اس کا 280 ہے، 270 ہے۔ اعلام الورا جو ہے اس کا صفحہ نمبر 408 ہے۔ کشف الغمہ ہے، اس کا پیج نمبر 314 ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس کتاب ہے جنابی المودہ جو برادران اہل سنت کی کتاب ہے، اس کے اندر بھی حدیث موجود ہے، پیج نمبر 448 پر۔ بہار الانوار جو ہے جلد نمبر اس کی 52 ہے، صفحہ نمبر 321 ہے۔ احقاق الحق جلد نمبر اس کی 2 ہے، پیج نمبر اس کا 364 ہے۔ اسبات الہدایہ جلد نمبر اس کی 3 ہے، صفحہ نمبر اس کا 496 ہے۔ عقد الدرر ہے، صفحہ نمبر 339 ہے۔ احقاق الحق جلد نمبر 13 ہے اور صفحہ نمبر 186 ہے۔ یہ کوئی بھائی بھی اگر ان جو چیزیں میں نے بیان کی ہیں اگر یہ دیکھنا چاہے تو ان تمام کتابوں کے اندر وہ دیکھ سکتا ہے، تاکہ آپ کے لیے آسانی ہوگی ان تمام حدیثوں کو دیکھنے میں اور سمجھنے میں۔ میں اب تمام بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو باقی مومنین تک بھی پہنچائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہمارے وقت کے امام کی جب حکومت قائم ہوگی تو وہ حکومت کیسی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔